50 million people displaced, over 2 million killed, one of the largest mass migration in history. This is the story of how the subcontinent bled into two. 14 अगस्त साल 1947 को पाकिस्तान को हिंदुस्तान से आज़ादी हासिल होती है और आज तक हम मुसलमान इसे बहुत जोश व खरोश के साथ मनाते हैं और मनाना भी चाहिए, क्योंकि ये आज़ादी हमने बहुत सी तकलीफ़ों और कुर्बानियों के बाद मिली थी। पार्टीशन ऑफ सब कॉन्टिनेंट के वक्त जो हालात थे और उसके बाद भी कुछ साल तक जो हालात रहे, क्या ये हालात पार्टीशन से भी पहले ऐसे थे? आज हम टीवी वगैरह पर देखते हैं तो हम कहते हैं शुक्र हुआ हम इनसे अलग हो गए। आज के कई मॉडर्न हिस्टोरियंस का मानना है कि पार्टीशन ऑफ सब कॉन्टिनेंट की डायरेक्टली और मेन वजह ब्रिटिश को ठहराते हैं। उनका कहना है कि हिंदूज और मुस्लिम्स के दरमियान सेपरेट आइडेंटिटीज ब्रिटिश ने ही कंस्ट्रक्ट की थी। अब हमारे पास सवाल ये आता है कि क्या ब्रिटिश के आने से पहले भी हिंदूज और मुस्लिम्स के रिलेशंस कैसे थे? अंग्रेज़ों का हिंदुस्तान में आने से पहले मुग़ल सल्तनत का दौर चल रहा था। मुग़ल सल्तनत की बुनियाद बाबर ने साल 1526 में रखी। 300 साल तक मुग़ल एम्पायर ने हिंदुस्तान में हुकूमत की और इस पीरियड को हिंदुस्तान का गोल्डन पीरियड कहा जाता है। ये गोल्डन पीरियड 16th सेंचुरी से लेकर 18th सेंचुरी के मिड तक रहा है, जिसमें डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं जैसे आर्ट एंड पोइट्री, एग्रीकल्चर, आर्किटेक्चर और इकोनॉमिक प्रोस्पेरिटी में भी बहुत डेवलपमेंट की। उस वक्त की जंगें रिलीजियस के नाम पर नहीं लड़ी जाती थी, बल्कि लैंड, पावर, मनी के नाम पर लड़ी जाती थी और ये जंगें ज़्यादातर पंजाब के रीजन में पाई जाती थी। रूलर्स की आगे पंजाब के दरिया और उनकी ज़ख़ीर ज़मीनों पर होती थी। हिंदूज और मुस्लिम्स के सबसे बड़ा मेन डिफरेंस मज़हब के लिहाज से है, लेकिन उस वक्त हिंदूज और मुस्लिम्स का कल्चर, लाइफ स्टाइल बिल्कुल सिमिलर था। अंग्रेज़ों की हिंदुस्तान में पहली बार आमद 1608 में हुई थी। इस वक्त इनके इनिशियल इंटरेक्शन सिर्फ ट्रेडिंग पे थे। वक्त के साथ साथ इन्होंने पॉलिटिकल इन्फ्लुएंसेस में मुदाखलत शुरू कर दी, जिसका बाद में नतीजा ब्रिटिश राज पर मुंतज हुआ। लेकिन ब्रिटिश को क्यों ज़रूरत पड़ी कि वो हिंदूज और मुस्लिम्स के दरमियान नेगेटिविटी फैलाएं? साल 1857 में वार ऑफ इंडिपेंडेंस में ब्रिटिश को बहुत बड़ा नुकसान उठाना पड़ा। मुसलमान और हिंदू फिर भी ये जंग ना जीत सके और इसके बाद मुसलमानों को 1857 से लेकर 1947 तक अंग्रेज़ों के मुजालिम बर्दाश्त करने पड़े, लेकिन फिर भी ब्रिटिश को हिंदूज और मुस्लिम्स की यूनिटी का सामना करना पड़ा। अंग्रेज़ों की नज़र में ऐसा दोबारा होने की बिल्कुल भी गुंजाइश नहीं थी। डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी चालू करने के बाद हिंदूज और मुस्लिम्स के दरमियान टॉलरेंस का कल्चर भी ख़त्म होने लगता है। साल 1905 में बंगाल को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाता है, एक ईस्टर्न बंगाल और दूसरा वेस्टर्न बंगाल में। ये ब्रिटिश का पहला एक्सपेरिमेंट था, जिसके बाद हिंदूज और मुस्लिम्स के दरमियान जो डिफरेंसेस थे वो नफरत में बदलने लगते हैं। जैसे सियासी, मजहबी, तालीमी और ज़ुबान के मसले पैदा होने लगते हैं। तालीमी इदारों और दफ्तरों में वंदे मातरम जैसे हिंदी तराने चलने लगते हैं और बाद में उर्दू और हिंदी लैंग्वेजेस में भी कॉन्फ्लिक्ट्स पैदा होने लगते हैं। उसके बाद साल 1909 में मज़हब की बुनियाद पर सेपरेट इलेक्टोरेट होने का ऐलान होने की देर थी कि मुस्लिम्स और हिंदूज के दरमियान वो डिफरेंसेस शदीद नफरत में तब्दील हो जाते हैं। इस सेपरेट इलेक्टोरेट्स की आइडियोलॉजी के पीछे सर सैयद अहमद खान की टू नेशन थ्योरी का भी बहुत बड़ा हाथ था। I am convinced that Hindus and Muslims could never become one nation as their religion and way of life is quite distinct from each other. कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इस थ्योरी को लेकर बहुत सपोर्टिव थे और वक्त के साथ साथ हालात ख़राब होते गए और उन्हें ये महसूस हुआ कि मुसलमान अलहदा कौम की हैसियत से सियासी, मजहबी और माशी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उन्हें एक सेपरेट स्टेट की ज़रूरत थी और उन्हें एक ही हल नज़र आया, मुसलमानों के लिए एक सेपरेट स्टेट। और कहा, आई डोंट बिलीव इन टेकिंग राइट डिसीजन, आई टेक डिसीजन एंड मेक देम राइट।
سال 1937 میں ہونے والے الیکشنز میں کانگریس 11 میں سے 8 پروونسز میں منسٹریز بنانے میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ کانگریس کے ایفیشینٹ لیبر اور سوشل ویلفیئر ریفارمز بنانے کے باوجود انہیں مسلم لیگ کی اپروول نہیں ملتی۔ مسلم لیگ اس بات سے ناراض تھی کہ کانگریس نے ان کے ساتھ پاور شیئر کرنے سے منع کر دیا تھا۔ 1937 کے الیکشنز مسلم لیگ کے لیے ایک بہت بڑا جھٹکا تھے۔ کانگریس نے مسلمانوں کے مذہبی حقوق میں دخل اندازی کی، اردو لینگویج کو سپریس کر کے ہندی لینگویج کو پروموٹ کیا۔ اکنامک ڈپارٹمنٹ میں بھی مسلمانوں کو ایک لمٹ تک دیا تھا۔ ایک طرف یہ اور دوسری طرف برٹش نے بغیر انڈیا سے کنسلٹ کیے جرمنی سے جنگ کا اعلان کر دیا تھا۔ حالات کو خراب ہوتا دیکھ کر برٹش نے مسلم لیگ کے ان الیکٹڈ آفیشلز کے ساتھ پارٹنرشپ کر لی، اور یہ مسلم لیگ کے لیے ایک گولڈن چانس تھا کہ وہ برٹش کی سپورٹ حاصل کر سکے، اور اس کے بعد ہی لاہور ریزولوشن 1940 پاس کیا گیا۔ 1946 کی الیکشن کانگریس نے جیتنے کے بعد جناح سے پاور شیئر کرنے سے منع کر دیا۔ The Congress proved to be a pure Hindu party and worked during its rule only for the betterment of the Hindus. 27 months of the Congress rule were like a nightmare for the Muslims of South Asia. Some of the Congress leaders even stated that they would take revenge from the Muslims for the last 700 years of the slavery. کانگریس کے اس ایٹیٹیوڈ سے مسلمانوں کے ذہن میں ایک خوف پیدا ہو گیا تھا۔ ان کو اب اس بات کا اندازہ ہو گیا تھا کہ گاندھی اور نہرو کی ایک سیکولر اسٹیٹ بنانے کی اسٹرگل ایک جال ہے۔ اگر جس میں یہ مسلمان پھنس گئے تو ساری عمر انہیں ہندو ڈومیننس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ 16 اگست سال 1946 میں جناح نے مسلمانوں کو ایک جنرل پروٹیسٹ کرنے کے لیے کہا۔ بعد میں آہستہ آہستہ یہ جنرل پروٹیسٹ خونی فسادات میں بدل گئے اور کلکتہ کی گلیاں مسلمانوں کی لاشوں سے بھر گئی۔ اس دن کو گریٹ کلکتہ کلنگز کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ سال 1947 میں راولپنڈی کو مسلم موب کے ہاتھوں ایک خوفناک میسیکر دیکھنے کو ملتا ہے۔ سال 1947 میں مارچ سے لے کے اگست تک بہت سے مسلمانوں کا قتل عام ہوتا ہے۔ اب یہ کھیل اتنا گندا اور خونی ہو چکا تھا کہ برٹش اس میں پڑنا ہی نہیں چاہ رہا تھا، اور دوسری طرف انگریز ورلڈ وار 2 میں جرمنی کے ہاتھوں پوری طرح ڈیمورلائز ہو چکا تھا۔ اب ان کا کوئی ارادہ نہیں تھا کہ اتنی دور امپائر برٹش امپائر پہ وہ کوئی دھیان دے۔ اب ان کے پاس صرف ایک ہی آپشن تھا کہ وہ یونائٹڈ انڈیا سے اپنے آفیسز خالی کریں اور اپنے ہوم لینڈ واپس چلے۔ انگریز بری طرح کنگال ہو چکے تھے، ان کا ملک اب خود امریکن لونز پر آ گیا تھا۔ انگریز جاتے جاتے ہندوستان کو 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کر گئے۔ انگریزوں کو اس بات کا اندازہ تھا کہ یونائٹڈ انڈیا اتنی پاورفل آرمی بنانے کی پوٹینشیل رکھتی ہے۔ اب وقت بہت کم تھا اور حالات بدتر سے بدتر ہوتے جا رہے تھے۔ ان حالات کو اور زیادہ بدتر بنانے کے لیے جولائی 1947 کو سر سیریل ریڈ کلیف کو ہندوستان بھیجا گیا۔ I said to the Lord Chancellor, why me? I'm just a lawyer. I've never been to India. He said, do it in the service of your country. Well, I couldn't say no to my country. اس شخص نے اس دن سے پہلے ہندوستان میں پہلے کبھی قدم نہیں رکھا تھا اور وہ وہاں کے حالات سے بالکل بھی واقف نہیں تھا۔ اسے صرف 5 ہفتے دیے گئے۔ اس نے ان 5 ہفتوں میں کچھ لائنیں لگا کر ہندوستان کو 3 حصوں میں تقسیم کر دیا: پاکستان، ایسٹرن پاکستان اور انڈیا میں۔ اس لائن سے لاکھوں لوگ بے گھر ہو گئے۔ وہ لوگ جانتے ہی نہیں تھے کہ وہ اس وقت انڈیا میں یا پاکستان میں ہیں۔ تقریباً 15 لاکھ لوگ مارے گئے اور 1 کروڑ سے زیادہ لوگ اپنے گھر، جائیداد، پیسہ، دوست، ہمسائے، رشتے چھوڑ کر بارڈر کے دوسرے پار گئے۔ I had no alternative. The time at my disposal was so short that I could not do a better job. Even the same period, I would do the same thing. However, if I had 2-3 years, I might have improved on what I did. ہمیں اپنے ان بھائیوں اور بہنوں کی یادیں تازہ رکھنی چاہیے جنہوں نے ہماری بقا اور قیام پاکستان کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا۔